अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, आप देख रहे हैं जहाँ तवाफ़ होता है वो उसकी सफाई, माशाल्लाह खूबसूरत मंजर आप देख रहे हैं। ये रस्सी लगा दिया जाता है। माशाल्लाह ये रस्सी लगाते हैं। ये रस्सी के अंदर ताकि गाजी कराम अंदर ना इसमें ये आप देख रहे हैं कितना खूबसूरत टाइल चमकता है। ये देखो पीछे फोटो भी लगा रहे हैं, अगर कोई पानी मशीन से छूट जाए तो गिर ना जाए। कितनी देर लगेगी? एक घंटा। अल्लाह के घर खड़े होकर झूठ बोल रहे हैं जी 1 घंटा लगेगा इधर 10-15 मिनट में खाली हो जाएगा, कोई मसला धुलाई नहीं। होएगा सबका। तो 1 घंटा थोड़ी लगेगा आपको कोई परेशानी? हाँ आप खाली कर सकते हैं। रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फिर लना अल्लाहुम्मा अग़फ़िर अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ़्सी ज़ुल्मन कसीरा वला यग़फ़िरु ज़ुनूब इल्ला अंता फ़ग़फ़िर ली मग़फ़िरतन मिन इंदिका वरहमनी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम। Joel madali nusqala tikletar kilo Jurpa da Turki da. Joel madali kama khala denga ضروري كنت اقول كده madali انا ما Here you are now कितने बोल रहे हैं? नहीं रो रहे बादल भी आपको नजर आ रहे हैं। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदयतना व हब लना मिन लदुनका रहमतन इन्नका अंतल वहाब। हस्बुनल्लाहु व नि'मल वकील हस्बुनल्लाहु व नि'मल ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا لنا ترحمنا ونكونن من الخاسرين. في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا जवाब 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 अभी आगे ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا خير واحد. لا إله إلا الله
الله وقنا عذاب النار نادينا لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم ارزقنا حبك وارزقنا حبيبك وصلى وسلم انك يا حي Anlamıyorlar ya. حاجة مرة عملت شو اللهم ارحمنا فانك بنا راح ولا تعذبنا فانت علينا قادر وارزقنا ولا بمجرى الدين مقادير اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ये आप देख रहे थे सभी का मंजर माशाल्लाह अभी तवाफ हमारे 7 चक्कर हो गए तो अभी बाहर निकलेंगे 2 रकात नमाज नफिल पढ़ेंगे माशाल्लाह ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتمم لنا نورنا وعلى كل شيء بسم الله الله اكبر لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير Thank you.